अस्सलाम वालेकुम प्रेप क्लास। मैं आप सबको क्रिस्टल फूड सिस्टम में खुश आमदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज हम पेज नंबर 10 देखेंगे, तो जल्दी जल्दी से अपनी उर्दू की बुक्स निकालें, पेज नंबर 10 ओपन कर लें। मैं भी आपके साथ पेज नंबर 10 ओपन कर लेता हूँ। अच्छा बेटा, अगर आप पेज नंबर 10 को देखें तो यहाँ पर सरगर्मी नंबर 6 के अंदर लिखा हुआ है लफ्ज़ पढ़कर तस्वीर से मिलाएं। तो सबसे पहले आपको ये लफ्ज़ पढ़ना पड़ेगा और उसको फिर आपको अटैच करना पड़ेगा तस्वीर के साथ। तो आपको यहाँ पर देखो, सबसे पहले ये लिखा है अलिफ मद आ और उसके बाद ये गाफ है आग। तो ये किसके साथ अटैच किया गया है? यहाँ पर ये आग, ये देखो ये मिली हुई है ना, इसके साथ ये आग के साथ मिलाया हुआ है। तो मेरा बेटा अब दूसरा लफ्ज़ क्या है जी? दूसरा लफ्ज़ है बाजा। तो यहाँ पर देखो बाजा किधर है? तो हाँ जी, किधर है जी? कौन आइडेंटिफाई करेगा? बाजा, हाँ ये है बाजा। तो इसको इसके साथ मिला देते हैं। तो ये देखो, ये मैं इसके साथ एक लाइन लगा के ये बाजा, ठीक है जी। उसके बाद तीसरा लफ्ज़ है जी गेंडा। गेंडा किधर है जी? कौन बताएगा? देखो जी, यहाँ पर ये तो हो गया हाथी, ये हो गया कुत्ता, और गेंडा किधर गया जी? ये है गेंडा, ये देखो ये गेंडा, ठीक है जी। तो हमने किसके साथ मिलाना था? गेंडा, ये गेंडा। तो इसको हम क्या करेंगे? ये देखो जी, इसके साथ इस तरह हम मिला लेंगे लाइन के साथ, ये गेंडा। अच्छा जी, अब चौथा लफ्ज़ क्या है जी? अगर आप उसको पढ़ो, क्या है जी? ते, उसके बाद फिर ते और लाम छोटी ली, तितली। तो तितली किधर है भाई? हाँ वो ऊपर तितली है। तो इसको मेरा बेटा क्या करेंगे? इसके साथ इस तरह मिला देंगे, शाबाश। अच्छा जी, उसके बाद आगे कौन सा लफ्ज़ है? हाथी। हाथी किधर गया जी? ये हाथी जी। तो ये हाथी मेरा बेटा, इसके साथ हम हाथी के साथ हम अटैच कर देते हैं, ठीक है जी। अब क्या रह गया जी? अब रह गया जी हमारे पास एक कुत्ता। तो कुत्ता किधर है? वो देखो जी इधर, ये देखो इस कॉर्नर में आपने ये कुत्ता। तो मेरा बेटा इसको आपने इसके साथ अटैच कर देना है, ठीक है जी। तो ये आपका ये वाला काम जो है वो मुकम्मल हो जाना है। आपने इन तमाम जानवरों की या दूसरी जो भी पिक्चर्स हैं इसको कलर भी करना है, ठीक है। इसके बाद हम पेज नंबर 11 पर आते हैं। नेक्स्ट पेज जो है आपका उसको देखते हैं जी। ये मेरा बेटा पेज नंबर 11 आ गया, देखो, ठीक है जी। यहाँ से आपका सही सिमत से काम चलेगा। पहले जो हम लोगों ने किया है वो सिर्फ वो चीज़ें थी जो आप लोगों ने पहले वाली क्लास में पढ़ी हुई थी, वो दोहराई थी। अब आज हमारा काम जो है ना वो अच्छे तरीके से शुरू होगा। अच्छा जी, सबसे पहले हम देखते हैं जी क्या लिखा हुआ है जी? अलिफ लिखा हुआ है। तो अलिफ से मेरा बेटा आपको पता है ऊँट भी बनता है। अलिफ से आपको पता है कि और क्या बन रहा है जी? अलिफ से अंगूर भी बन रहा है। अलिफ से अंगूर भी बन रहा है, शाबाश। और क्या बन रहा है जी अलिफ से? अलिफ से अंगूर के साथ साथ ईंट भी बन रही है। ये देखो जी, ये ईंट भी यहाँ पर आ रही है, ठीक है। ईंट देखी हुई है आपने? घरों में जो ईंट होती है, जो इसके साथ दीवारें बनती है ना, उसको हम ईंट कहते हैं। अंगूर भी आपने देखे होंगे और ऊंट भी आपने देखा हुआ, ठीक है जी। अच्छा जी, अब अलिफ से जो चीज़ें शुरू होती हैं उसको हम देखते हैं जी, क्या क्या जी यहाँ पर। अच्छा जी, तो आप देखते हैं कि अलिफ से कौन कौन से लफ्ज़ वो शुरू हो रहे हैं। अब देखो, सबसे पहले ये देखो, ये लिखा हुआ है अब, ठीक है जी। अब अलिफ से शुरू हो रहा है। अगर आप दूसरा लफ्ज़ देखो तो ये भी उस, ये भी अलिफ से शुरू हो रहा है। उसके बाद उड़, ये भी अलिफ से शुरू हो रहा है मेरा बेटा। अदब, बड़ों का अदब करो, ये भी जो है वो अलिफ से शुरू हो रहा है। एक, ये भी अलिफ से शुरू हो रहा है। इस तरह बहुत से अल्फाज हैं जो सारे के सारे अलिफ से शुरू हो रहे हैं। आप लोग देखो, आप लोग डेली लाइफ में इन अल्फाज को याद भी रखते हो। अनार, अलिफ से अनार, ठीक है जी। अलिफ से अचार, घर में अचार होता है ना, खाते हो। उसके बाद अलिफ से उल्लू। अब ये देखो, जब आपने उल्लू पढ़ा तो इसके ऊपर ये एक छोटा सा ये बना हुआ है, इसको शद कहते हैं, उल्लू। इस तरह इसकी आवाज़ आती है, ठीक है जी। उसके बाद जी ये क्या है जी? ये है जी ऊँट। ऊँट भी आपने देखा हुआ है। उसके बाद जी उजाला, ये भी अलिफ से शुरू हो रहा है। अम्मी, अम्मी, देखो ये शद है ना इसके ऊपर, ये छोटी सी, इसको हम कहते हैं
یہ شد ہے میرا بیٹا، یہ دیکھو یہ شد ہے، اس کو شد کہتے ہیں۔ جب یہ کسی لفظ کے اوپر آ جائے تو اس کو 2 بار پڑھتے ہیں، ابو ابو، ٹھیک ہے جی، اس طرح پڑھیں گے۔ اس طرح میرا بیٹا یہ کیا جی، اینٹ، الف سے شروع ہو رہا ہے، اللہ 2 دفعہ شد آ گئی ہے، لام کو 2 دفعہ پڑھیں گے ہم لوگ، انگور، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کے بعد کیا ہے جی، کوا۔ اچھا مجھے یہ بتاؤ، دوا، دوا جو ہے وہ دال سے شروع ہو رہا ہے، اس لیے یہ الف والا لفظ نہیں ہے، لیکن اس کے آگے ضرور الف آ رہا ہے۔ اس کے بعد خدا، یہاں پر خے سے شروع ہو رہا ہے، اس کے آگے الف آ رہا ہے۔ اچھا جی، باقی الفاظ کو بھی دیکھتے ہیں جی، یہاں پر دیکھیں، یہاں پر بیٹا لکھا ہوا ہے، الف سے دیکھتے ہیں جی، الف سے اللہ، یہ دیکھو اللہ ایک ہے، یہاں پر الف سے اللہ بھی بن رہا ہے اور ایک بھی بن رہا ہے، یہاں سے پھر دیکھو اللہ سے ڈرو، ٹھیک ہے جی۔ یہ انار ارشد کو دو، اس کے اندر 2 چیزیں آ رہی ہیں، 2 الفاظ ہیں جہاں سے یہ الف سے شروع ہو رہا ہے، انار بھی ہے اور ارشد بھی ہے۔ اب تم بولو، اب تم بولو، ابھی دیکھو پہلے ہم نے پڑھا تھا نا، یہاں پر اب پڑھا تھا تو اس کا فقرہ بھی آ گیا، کس طرح اس کو استعمال کرنا ہے۔ اب تم بولو، اب یہ ہم نے پڑھا تھا اونٹ، اونٹ کو جملے میں استعمال کریں تو اونٹ ایک جانور ہے، یہ دیکھو یہ اونٹ لکھا ہوا ہے، الف سے شروع ہو رہا ہے، ایک جانور ہے۔ ہم نے اوپر پڑھا الو، الو رات کو جاگتا ہے، یہ دیکھو اس کا جملہ بن گیا۔ اللہ کا شکر ادا کرو، یہ ہم نے اوپر بھی دیکھا تھا، تو یہ دیکھو اللہ الف سے بن رہا ہے۔ اس کو انگور دو، یہ دیکھو اس کو انگور دو، یہاں پر ہم نے پڑھا تھا نا اس، تو یہاں پر اس کو انگور دو، یہ بھی لکھا ہوا ہے۔ ایک اینٹ لاؤ، یہاں پر ہم نے اینٹ دیکھی تھی نا، تو یہ دیکھو الف سے یہ ایک بن رہا ہے اور الف سے اینٹ بن رہی ہے۔ یہ اچار ہے، اوپر ہم نے اچار کو بھی دیکھا تھا، ٹھیک ہے جی۔ اڑ گیا، کوا اڑ گیا، اڑنا، اڑ، تو یہ بھی ہم نے الف سے ہی سیکھا تھا پڑھنا۔ اس کے بعد امی ابو پیارے ہیں، یہ بھی الف سے شروع ہو رہا ہے۔ سب کا ادب کرو، یہ بھی سب شروع ہو رہا ہے الف سے، نہیں، کیا شروع ہو رہا ہے الف سے؟ کیوں بھائی بیٹا، کون بتائے گا؟ آمنہ بتائے گی کہ موسیٰ بتائے گا؟ کون؟ ہاں آمنہ نے بتایا، ہاں یہاں پر یہ ادب لفظ جو ہے یہ الف سے شروع ہو رہا ہے، شاباش۔ اس کے بعد اکبر ابو کو دوا دو، اکبر کسی آدمی کا نام ہے اور اس کے ابو، وہ کہہ رہا ہے کہ اکبر ابو کو دوا دو، ٹھیک ہے جی، دوائی دے دو۔ تو یہ سارے الفاظ جو ہیں وہ الف سے شروع ہو رہے ہیں۔ پہلے آپ لوگوں نے الف انار پڑھا ہوگا، الف سے اونٹ پڑھا ہوگا، ٹھیک ہے جی، اور اسی طرح کچھ دوسرے الفاظ پڑھے ہوں گے، لیکن کیونکہ اب آپ کی کلاس کا لیول اوپر ہو گیا، اب آپ پریپ کلاس میں ہو، تو آج ہم نے الف سے کتنے ڈھیر سارے الفاظ دیکھے ہیں۔ اب پڑھا ہے، اس پڑھا ہے، اڑ پڑھا ہے، ادب پڑھا ہے، ایک، انار، اچار، الو، اونٹ، اجالا، امی ابو، اینٹ، ڈھیر سارے الفاظ پڑھے ہیں۔ پھر ان الفاظ کا ہم نے استعمال دیکھا کہ وہ کہاں پر استعمال ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اگر امی ابو کے لیے ہیں، امی آ رہی ہیں تو امی بہت پیاری ہیں، ابو بہت پیارے ہیں۔ ادب آ گیا تو سب کا ادب کرو۔ اگر اللہ کا لفظ آ گیا تو اللہ سے ڈرو، اللہ سے پیار کرو۔ اونٹ آ گیا تو اونٹ ایک جانور ہے، ٹھیک ہے جی۔ اگر اچار آ گیا تو اچار بڑا مزیدار ہے، یا آپ یہ بھی کہہ سکتے ہو کہ یہ اچار ہے۔ تو یہ میرا بیٹا پہلے آپ نے اس کو اچھی طرح سے اس کو لرن کرنا ہے، اس کو دیکھنا ہے کہ الف سے کون کون سا لفظ شروع ہو رہا ہے، اپنے ذہن میں اپنی وکیبلری بڑھاؤ اور یہ تمام الفاظ آپ نے یاد کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ اس کے بعد ریٹن ورک میں آپ نے کیا کرنا ہے، ریٹن ورک میں آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے اس میں سے کوئی سے 10 الفاظ اور اس کے ساتھ جملے، یعنی کہ آپ کہہ سکتے ہو کہ ایک طرف آپ اگر اب لکھا ہوا نا، اب تو یہاں پر لائن اس طرح لگا کے آپ تو اس کے آگے کیا کرو گے، جملہ لکھو گے اس طرح کہ اب تم بولو، اس طرح آپ اس کے آگے لکھو گے تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ اب ہے، اور اس کے آگے آپ جملہ بناؤ گے اب تم بولو۔
اس طرح سیکنڈ لائن میں اگر آپ کو آ گیا جی یہاں پر اللہ آ گیا یہاں پر، تو آپ یہاں پر لکھو گے اللہ سے ڈرو۔ اس طرح آپ لوگوں نے کوئی سے 10 اس میں سے الفاظ لینے ہیں اور اس کا جملہ بنانا ہے۔ ٹھیک ہے میرا بیٹا، سمجھ آ گئی ہے؟ انشاءاللہ اگر زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔